नाजरीन, दुनिया में बाज़ ममालिक ऐसे होते हैं कि जिनकी शोहरत याफ्ता वजूहात बन जाती हैं। बाज़ शहर ऐसे होते हैं जो किसी काम की वजह से शोहरत पाते हैं। हमारी बदकिस्मती कहनी चाहिए कि कराची किसी वक्त रोशनियों का शहर कहलाता था, लेकिन आज कराची जो है चोरी चकारी, राजनी, खवातीन के साथ ज्यादती और हत्ता के मजहबी इंतहा पसंदी में सर फरिस्त है। और वहाँ मसाजिद के जो मीनारे हैं वो दिन दिहाड़े भी तोड़ दिए जाते हैं। ये वजह शोहरत बन रही है आजकल कराची की। हमारी रियासत को, हमारे मुल्क को सोचना चाहिए कि जो कराची एक बहुत बड़ा बिजनेस का अड्डा भी है, हब है, और वो किस तरफ ऐसा ऐसा चल पड़ रहा है। लेकिन आज मैं एक ऐसे मुल्क का, एक ऐसे शहर का जिक्र करूंगा कि जो दुनिया में एक अच्छे पोजीशन पे आया है, और मैं उसी मुल्क में जाऊंगा कि दुनिया का बेहतरीन खूबसूरत मुल्क है, अमन पसंद मुल्क है। वहाँ मेरे साथ हैं नसीरुद्दीन साहब। वो बताएंगे कि आजकल जो अखबारों में क्या चर्चा हो रहा है इस मुल्क का और इनके शहर का। यानी एक अस्टरिया शहर है यूरोप का, जिसको ओस्टराइश भी कहते हैं जर्मन में। तो मैं उनके पास चलता हूँ। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम नसीर साहब। सबसे पहले आपको मुबारक कि आप एक ऐसे मुल्क से ताल्लुक़ रख रहे हैं आजकल, कि उस शहर में भी हैं जो बड़ा ही अमन पसंद है। और बताइएगा वजह शोहरत क्यों क्यों लोग, आपका नंबर फर्स्ट आ गया वियना का पूरी दुनिया में। मेरे सवाल ख़त्म, अब आपके जवाब शुरू। जी। जी, वियना जो है ऑस्ट्रिया का कैपिटल है और वियना की वजह शोहरत जो है इसकी तारीख है। और बहुत कम ऐसे मुल्क हैं जिन्होंने अपनी तारीख से कुछ सीखा हो, लेकिन ऑस्ट्रिया एक ऐसा मुल्क है जिसने अपनी तारीख से सीखा और इसने ये फैसला किया कि मैं किसी जंग का हिस्सा नहीं बनूंगा और एक पुरअमन रास्ता इख्तियार किया। जी। तो इसी लिहाज से वियना जो है इसका कैपिटल है और इसके लोग भी बहुत पुरअमन हैं। अच्छा। इस पुरअमन होने की वजह से इन्होंने अपनी सारी तवज्जो अपनी तरक्की, अपनी तालीम, अपनी सेहत और इन सहूलियात को बेहतर करने में डाली, जिस वजह से आज वियना दुनिया के जो रहने के लिहाज से बेहतरीन शहर हैं उनमें टॉप पर है और इस साल भी रेटिंग में वियना जो है वो पहले नंबर पर आया है। तो क्या वजह है? क्या अमन पसंद शहर है, मजहबी रवादारी की वजह से, तरक्की की वजह से, और किस वजह से? कानून की बालादस्ती की वजह से, इंतजामिया मुतहर्रिक है? ये हमारे लोगों को बताइएगा, ताकि इस वक्त पूरा पाकिस्तान भी सुन रहा है, पूरी दुनिया आपको सुन रही है। क्या वजह है कि वियना बेस्ट शहर कहलाया है पूरी दुनिया में? दीगर यूरोपीय मुल्कों की तरह यहाँ पर भी इंसानी हकूक की बहुत पाबंदी की जाती है। उसके साथ साथ वही इंसान जो दूसरे मुल्कों में बसते हैं उन्हीं कौमों के लोग यहाँ भी बसते हैं, लेकिन यहाँ की पुलिस और इंतजामिया चौकस है, जिस वजह से यहाँ जराइम का रेट बहुत कम है। जराइम करने के लिए लोग तो वही हैं जो कि दूसरे ममालिक से आए हुए हैं। अगर उनको छूट दी जाए तो वो शायद कोई ना कोई जुर्म करें, लेकिन यहाँ की पुलिस ऐसा कोई मौका ही नहीं फराहम करती कि जिस वजह से वो कोई जुर्म कर सकें। कहा जाता है कि यहाँ की जो 50% पुलिस है वो तो यूनिफॉर्म में है। अच्छा। और 50% पुलिस जो है वो सिविल कपड़ों में यहाँ शहर में गर्दिश करती है, जिस वजह से यहाँ का अमन बरकरार है। तो जब हम तीसरी दुनिया बिलखसूस पाकिस्तान और इंडिया के हालात देखते हैं, वो पुलिस तो खुद जराइम में मुलव्वस होती है, मंशियात का धंधा करती है और बेराह रवी का शिकार भी होती है, और ऐसे ऐसे काम लेती है पुलिस। और आजकल पुलिस ने जो ठेका उठाया हुआ है पाकिस्तान में बिलखसूस, वो मसाजिद में जाती है और अपने सिविल वर्दी में जाती है और मीनारे भी गिरा देती है। कभी ऐसा भी हुआ है कि अस्टरिया में, वियना में, पुलिस का जो काम है वो अपना छोड़ के जाके किसी के अकीदे के अंदर दखल अंदाजी कर दें? जी बिल्कुल ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि यहाँ की जो वैल्यूज हैं वो बहुत हाई हैं। यहाँ इक़्तिदार की जो है वो बहुत कदर की जाती है, दूसरों के मज़ाहिब का एहतराम किया जाता है और हर एक को मजहबी आज़ादी है। हर एक को अपना मजहब अपने पूरे आज़ादी के साथ यहाँ उस पर अमल करने की इजाज़त है। चुनांचे यहाँ पर ऐसा कोई वाक़या नहीं मिलता जहाँ पर पुलिस
نے خود یا کسی اور کو یہ اجازت دی ہو کہ وہ کسی دوسرے مذہب کے اوپر خواہ مخواہ کی کوئی پابندی لگائے یا سختی کرے۔ اس لحاظ سے یہ شہر بہت ہی پرامن ہے اور یہاں ہر قسم کے لوگ، مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ پوری آزادی کے ساتھ رہ رہے ہیں، اور یہ ایک قسم کا نمونہ ہے ہمارے تیسری دنیا کے ممالک کے لیے۔ تو عدالتی نظام کیسا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ ہمارا ملک تو 130ویں نمبر پہ چلا گیا، قانون کی بالادستی نہیں ہے، بلکہ اب تو وکلاء بھی اور ججز بھی کہتے ہیں کہ وہاں آئین میں سے کچھ ایسی تبدیلی لازمی کرنی پڑے گی جس میں ہر کسی کو انسانی حقوق ملیں۔ آپ نے ابھی کہا کہ انسانی بنیادی حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، کیا دیکھتے ہیں کہ کوئی سختی تو نہیں ہوتی، رشوت ستانی، کرپشن وغیرہ تو نہیں ہے آپ کے علاقے میں، آپ کے ملک میں کسی جگہ بھی؟ جی جی بالکل، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اور اس ملک کے اندر اگر کوئی پولیس والا آپ کا بھائی بھی ہے، آپ کا قریبی دوست بھی ہے، لیکن قانون کی اگر بات آئے تو وہ آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ اچھا، اگر آپ نے 10 یورو کا بھی جرمانہ دینا ہے تو وہ آپ سے جرمانہ وصول کرے گا اور پھر اپنے تعلقات کو نبھائے گا۔ تعلقات یعنی اگر آپ کا بھائی ہے یا آپ کا دوست ہے، وہ الگ، اور اسی وقت وہ حکومت کی جو نوکری کر رہا ہے وہ اس کی پابندی کرے گا، اور آپ سے آپ کی جو غلطی ہے اس کی تلافی کرائے گا، اور اس کے بعد وہ آپ کا دوست ہے۔ یہ یہاں کی خوبی ہے، اس وجہ سے پولیس اور انتظامیہ کا جو ہے یہاں پہ کنٹرول بہت اچھا ہے، کیونکہ یہ کسی انسان اور دوسرے انسان کے درمیان فرق نہیں کرتے، اور اپنی جو ہے پوری توجہ اپنے قانون کو امپلیمنٹ کرنے پہ لگاتے ہیں، جس وجہ سے یہاں جرائم کا ریٹ بھی کم ہے، اور مہینوں گزر جاتے ہیں، کوئی خبر ایسی ہم سنتے ہیں، اخبار میں پڑھتے ہیں کہ کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے، یہاں تک کہ یہاں پر کوئی چھوٹا موٹا بھی واقعہ ہو تو اس کی بھی تردید کی جاتی ہے، اور عوام جو ہے اس کو بھی ناپسند کرتی ہے، کیونکہ یہ امن پسند ملک ہے، امن پسند لوگ ہیں، اس لیے یہ اس قسم کی کسی بھی چیز کو پسند نہیں کرتے کہ ان کے معاشرے کے اندر کوئی کرائم ہو، کوئی جرم ہو، کسی کے ساتھ زیادتی ہو۔ یہ پھر دونوں کا جو مطمئن ہو گیا نا کہ عوام بھی خوش اور انتظامیہ بھی خوش، کہ دونوں مل جل کے ایسے پروگرام کرتے ہیں، یہ ایسے نوبت ہی نہیں آنے دیتے، ان کو حقوق مکمل ملتے ہیں جہاں جرائم کر سکیں لوگ۔ بالکل ایسا ہی ہے، یہاں کی عوام بھی تعاون کرتی ہے اور اس کے ساتھ پولیس بھی ان کے ساتھ تعاون کرتی ہے، لیکن خواہ مخواہ پولیس کسی کو تنگ نہیں کرتی، اگر کسی کا کوئی غلطی ہے پولیس اس کو غلطی بتائے گی، اور اس کا جو جرمانہ جو ہوگا وہ اس سے وصول کرے گی، اور اس کے ساتھ بالکل اس کو خوشی سے رہنے دے گی، ٹھیک ہے آپ نے اپنی غلطی کی تلافی کر دی، اس کے علاوہ اس کو کوئی تنگ نہیں کرتی۔ ناظرین، بات ہو رہی ہے ویانا کی، جو فرسٹ نمبر آیا، پہلے نمبر پہ آیا پوری دنیا میں۔ صفائی ستھرائی کا بتائیے، اور اگر خدا نخواستہ ہم جب غیر ملکی آتے ہیں کوشش کرتے ہیں کہ کوئی گند گند ادھر ادھر پھینک دیں، تو کیا کونسل کیا سلوک کرتی ہے؟ یہ قانون بھی بتائیے گا کہ صاف ستھرا اور اچھا شہر بننے کے لیے کیا کیا وہاں کرنا چاہیے؟ جی اس شہر کے اندر صفائی کا انتظام بہت اچھا ہے، اور یہاں پر جو عوام ہے وہ خود سے صفائی کا خیال رکھتی ہے، اور صفائی کا معیار جو ہے، میں چونکہ لندن میں بھی رہا ہوں اور دیگر کوئی یورپین ممالک میں بھی مجھے رہنے کا موقع ملا ہے، تو صفائی کا انتظام یہاں بہت ہی اچھا ہے، یہاں نکاسی آب کا نظام بہت اچھا ہے، کبھی سڑکوں کے اوپر پانی کھڑا ہوا نہیں دیکھا، کبھی گند جو ہے وہ جو ہے سڑکوں کے اوپر نہیں دیکھا، کیونکہ عوام بھی ایجوکیٹڈ ہے، اور عوام کو بھی پتا ہے کہ ہمارا نمبر پہلی پوزیشن پر ہے ہم اس وقت، اور ہم نے اس پوزیشن کو مینٹین رکھنا ہے، اور یہ عوام کی خوبی ہے کہ انہوں نے یہ معیار حاصل کیا ہے، اور دیگر جو یہاں کی جو ہے خوبصورتی ہے، چونکہ یہ سوئٹزرلینڈ اور یہ ملک ساتھ ساتھ ہیں، تو جو خوبصورتی سوئٹزرلینڈ میں پائی جاتی ہے وہ قدرت نے یہاں بھی عطا کی ہے، تو اصل میں اس قدرتی ماحول جو نیچر ہے اس کو انہوں نے مینٹین رکھا ہوا ہے، جس وجہ سے یہ خوبصورت ہے، کیونکہ خدا تعالیٰ نے نیچر جو ہے وہ بہت خوبصورت بنائی ہے، اب انسان جو ہے وہ آگے اس کے اوپر مختلف تبدیلیاں کر کے ماحولیاتی آلودگی کر کے تو اس کو خراب کرتا ہے، لیکن یہاں کی عوام اس لحاظ سے بہت سنجیدہ ہے، اور وہ اپنے ماحول کے اندر کوئی ایسی ماحولیاتی آلودگی نہیں آنے دیتے جس سے یہاں کی خوبصورتی میں کمی آئے۔ اچھا، آپ نے شروع میں کہا کہ امن پسند ملک ہے، تو
ये नेटो का हिस्सा है या जंग में किसी में हिस्सा लेता है या इनकी फौज भी है, ये भी नाज़रीन को बताइएगा कुछ। जी, ये मुल्क इसने एक मुआहदा कर रखा है कि ये किसी भी जंगी मुहिम में हिस्सा नहीं लेगा, किसी जंग में किसी की तरफदारी नहीं करेगा और ये नेटो का मेंबर भी नहीं है। इस लिहाज से ये बहुत ही पुरअमन मुल्क है और इसने अपने जो है पुरअमन मुल्क होने की वजह से अपनी सारी तवज्जो अपनी तरक्की और तालीम और सेहत के निज़ाम को बेहतर करने में दी, जिस वजह से आज ये दुनिया में पहली पोज़ीशन पर है। अच्छा, ये भी बताइएगा कि ऑस्ट्रेलिया जो असाइलम देता है कि गैर मुल्की आप देखते हैं इक्का-दुक्का या किसी भी तादाद में, और जो यूक्रेन के लोग हैं उनके साथ इन्होंने क्या सलूक किया, और जो पाकिस्तान, इंडिया या अफ़गानिस्तान से असाइलम लेने वाले आते हैं, उनके साथ क्या रवैया होता है इंतज़ामिया का और अवाम का? जी, असाइलम के लिहाज से यहाँ का जो एवरेज टाइम पीरियड है वो 6 से 7 साल है। 6 से 7 साल इंतज़ार करते हैं। उसके दौरान यहाँ की हुकूमत देखती है कि ये शख्स इस माहौल में इंटीग्रेट हुआ है या नहीं, उसके बाद वो फैसला करते हैं। और यहाँ इंडियन, पाकिस्तानी बाकी यूरोपीय मुल्कों की निस्बत बहुत कम है। कह सकते हैं कि 1% है। और दूसरे यूक्रेन की जंग के ऊपर इस मुल्क का रवैया वही है जो इन्होंने मुआहदा कर रखा है कि हम न्यूट्रल रहेंगे। अच्छा। हम किसी की तरफदारी नहीं करेंगे। यहाँ तक कि जब यहाँ के वजीर आजम ने, यहाँ बुंदस काउंसलर कहा जाता है, जब उन्होंने विजिट किया यूक्रेन का तो फिर वो आगे रशिया भी गए। यानी ये नहीं किया कि सिर्फ यूक्रेन का विजिट करके तो वापस आ जाते, वहां का भी किया और एक अपने आप को न्यूट्रल साबित किया। और दीगर जो यहाँ की सूरत हाल है, यहाँ मुख्तलिफ कौमों के लोग रहते हैं और वो यहाँ की जुबान जर्मन है, वो यहाँ की जुबान सीखते हैं जिस पर बहुत जोर दिया जाता है। और मुख्तलिफ इदारों में भी मुख्तलिफ जो रंग व नस्ल के लोग काम करते हैं। यानी कि पुरअमन मुल्क है, हर एक को उसकी सलाहियत के मुताबिक ये मौका फराहम करता है। और इस लिहाज से ये बहुत जो है कहना चाहिए कि एक जन्नत का नमूना पेश करता है। तरक्की याफ्ता मुल्क है, तो एक सवाल ये भी उठता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स वो तालीम हासिल करने आते होंगे, आया जब वो स्टूडेंट आते हैं उनको कौन से हकूक वहाँ मिलते हैं और वो आया काम कर सकते हैं, और कैसा म्यार तालीम है इनका? आखिरी सवाल है, फिर इंशाल्लाह आपसे राब्ता तो रहेगा, फिर हम आपसे बातें भी करेंगे। जी, नसीर साहब, यहाँ पे तालिब इल्म जर्मनी से आते हैं और दीगर ममालिक से भी इंटरनेशनल स्टूडेंट यहाँ पढ़ने आते हैं। यहाँ तालीम सस्ती है, तालीम का म्यार इंतहाई बुलंद है। यहाँ तक आप कह सकते हैं कि यहाँ के इदारों में चंद सीटों के लिए 150 सीटों के लिए 5-5 हजार एप्लीकेशंस आती हैं और उसमें से जो है सिलेक्ट किए जाते हैं। और जर्मनी के लिहाज से यहाँ की तालीम जो है वो म्यारी भी है और सस्ती भी है। इसलिए मेरे बहुत सारे जानने वाले दोस्त यहाँ जर्मनी से यहाँ तालीम हासिल करने के लिए आए हुए हैं। और यहाँ पर काम की भी इजाज़त है और जॉब भी आसानी से मिल सकती है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप ज़ुबान की कुछ महारत हासिल कर लें ताकि आप अपनी जॉब की रिक्वायरमेंट्स पूरी कर सकें। तो नाज़रीन, हमने एक मुख्तसर सा प्रोग्राम करना था कि वियना जौन सा है पूरी दुनिया में ये शहर क्यों बेस्ट आया, सबसे बेहतरीन शहर करार दिया गया, और बहुत सारे जर्मन जो अपनी छुट्टियां वहीं गुजारते हैं, वहाँ पहाड़ है, वादियाँ हैं, बहुत प्यारी प्यारी वहाँ की खबरें बताते हैं। और जब भी इन्होंने बर्फबारी के मौसम में वहाँ जाना तो कहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया जाएं, वहाँ जाके लुत्फ अंदोज हो, और यहीं से फिर इटली भी इनके साथ है, इनके साथ स्विट्जरलैंड भी इन्होंने बताया। कौन कौन से मुल्क की सरहद आपको लगती है, बता दीजिएगा। जी, आपने पूछा कि यहाँ सैर सपाटे के लिए आते हैं लोग, तो चूंकि यहाँ पे बर्फ पड़ती है और शी फारन यानी आइस स्केटिंग यहाँ का नेशनल कौमी खेल है। तो बाकी ये इटली इसका पड़ोस में है, इसके पड़ोस में स्विट्जरलैंड है, लेकिन उसके दरम्यान एक छोटा सा मुल्क आता है। और जर्मनी का मुल्क इसके साथ लगता है, स्लोवाकिया इसके साथ लगता है, और हंगरी है और स्लोवेनिया है। तो ये ममालिक इसके हैं और यहाँ मुख्तलिफ ममालिक से काम करने के लिए लोग भी यहाँ आते हैं और जो कि हमें यहाँ मिलते रहते हैं और उनसे उनके मुल्की हालात का भी पता लगता रहता है। जो ऑस्ट्रिया है इस लिहाज से भी बहुत अहमियत का हामिल है कि इर्द गिर्द के ममालिक को ये नौकरियां फराहम करने में
اپنا کردار ادا کر رہا ہے، کیونکہ کام وہاں یا دوسرے ممالک میں شاید کم ہے یا وہاں اجرت کم ملتی ہے. اس لحاظ سے جو آسٹریا ہے اجرت کے لحاظ سے بھی اچھا ملک ہے، اس لیے دوسرے ارد گرد کے ممالک سے لوگ یہاں کام کرنے بھی آتے ہیں. پاکستان کی عوام کو کیا کہنا چاہیں گے کہ اگر انہوں نے بھی اپنے ملک کا مقام بنانا ہے، اپنے شہروں کو ترقی دینی ہے، اپنے شہر کا نام بھی کوئی ایسے طریقے سے دنیا میں لیا جائے، کیا کہنا چاہیں گے کراچی، لاہور، فیصل آباد، کیا پیغام دینا چاہیں گے پاکستان کے عوام کو؟ کیونکہ پاکستان میں ہمارے بہت سارے ناظرین دیکھتے ہیں، آپ کی آواز سن رہے ہیں اس وقت. جی، میں پاکستان کی عوام کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنے ملک کو اپنا سمجھیں. ہر فرد اپنے ملک کا مالک ہے اور وہ اس کی تعلیم و ترقی میں کردار ادا کرے. کسی دوسرے کے اوپر انگلی اٹھانے سے پہلے سب سے پہلے وہ خود دیکھے کہ اس نے ملک کی تعلیم و ترقی کے لیے کیا کیا ہے، اس کی وہ اپنا کس طرح کردار ادا کر سکتا ہے. ہر شخص اپنے اپنے شعبے میں محنت کرے تو اپنے ملک کو اوپر لے جا سکتا ہے. پاکستان کے لوگ باہر کے ملکوں میں آ کر بہت زیادہ ترقی کرتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ وجہ صرف یہی ہے کہ یہاں آ کر وہ قانون کی پابندی کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، 12 گھنٹے کام کرتے ہیں اور ترقی کر لیتے ہیں. لیکن اپنے ملک میں رہ کر وہ اس انداز سے سوچتے ہی نہیں کہ یہ ملک بھی جو ہے یہاں پر بھی ہم ترقی کر سکتے ہیں، اس اپنے ملک کو بھی اوپر لے جا سکتے ہیں. پاکستانیوں نے دنیا کے کئی ممالک کئی اداروں کو کھڑا کیا. جیسے عرب میں ایئر لائنز چل رہی ہیں، وہ پاکستانی پائلٹ تھے جنہوں نے کھڑی کی. تو محنت کریں، اپنے ملک کو اپنا سمجھیں اور جو کچھ جس انداز سے جس کے حیثیت سے آپ اپنے ملک کے لیے کر سکتے ہیں وہ کریں. تو کیوں نہیں پاکستان ترقی کر سکتا؟ پاکستان بھی بہت ترقی کر سکتا ہے انشاءاللہ. مگر اگر ریاست ساتھ دے عوام کی اور عوام ساتھ دے ریاست کی، پھر دونوں چیزیں ملیں گی تو پاکستان بھی انشاءاللہ ترقی کرے گا. یہ تھے ہمارے نصیر الدین صاحب ویانا سے، اور اسٹریا اور ویانا کی بہت اچھی خبریں بتا رہے تھے. انشاءاللہ ہم ان سے رابطہ رکھیں گے، ان سے تبصرے بھی لیا کریں گے. آپ کا بہت شکریہ. نصیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.